बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट, और वो डेवलपमेंट ये है कि सुहेल अफरीदी बुरी तरह फंस चुका है। अपने आप को बेल आउट करने का जो सुहेल अफरीदी ने तरीक़ाकार निकाला था, जो स्ट्रेटजी बनाई थी, जो हिकमत अमली बनाई थी, जो हरबा निकाला था, वो हरबा उनका फेल हो चुका है। बेसिकली मामला कुछ यूँ है कि आपको पता है, हमें पता है, और इवन के पंजाब की जो फोरेंसिक लैब है, फोरेंसिक लेबॉर्ट्री है, उसकी रिपोर्ट भी यही कह रही है कि सुहेल अफरीदी जो हैं वो रेडियो पाकिस्तान पेशावर पर 9 मई और 10 मई के जो इंसिडेंट हुए 2023 के अंदर, आपको याद होगा कि जिस तरीके से फौजी इंस्टॉलेशन पे हमले हुए, जो कुछ ये सारा इस्तेमाल किया गया, इन सब चीज़ों को अगर आप सामने रखें तो 9 मई और 10 मई को जो है वो इन हमलों में खुद चीफ मिनिस्टर सुहेल अफरीदी जो खैबर पख्तूनख्वा के सीएम साहब हैं, ये भी उनमें बरह रास्त मुलव्वस हैं। चीफ मिनिस्ट्री तो आज इनको मिली है, लेकिन ये पहले पीटीआई के कारकुन थे और उस तरतीब के साथ या आईएसएफ जो पीटीआई का स्टूडेंट विंग है उसमें वो थे। तो उन्होंने पूरे मोब को लीड किया। एहतजाज और प्रोटेस्ट के साथ साथ इन्होंने जो है वो वहाँ पे जो अटैक हुआ था रेडियो पाकिस्तान पेशावर पर, जो हमला हुआ था, उस पूरे मोब को लीड करने वाले ये थे। और फिर इस हवाले से खुद इनके अपने उस पे सोशल मीडिया पे, इनका अपना सोशल मीडिया पर उस पे इनकी वीडियोस आई थी, और जिसमें वो लोगों को जो है वो हमला करने की तरगीब दे रहे हैं और ख़ुद अटैक कर रहे हैं। तो वो तस्वीर, वो वीडियोस, वो सारा कुछ भेजा गया पंजाब फोरेंसिक लैब को और कहा गया कि ये सीएम सुहेल अफरीदी साहब है, ये उनकी वीडियोस और तस्वीर है। तो आया ये ओरिजिनल है, फेक है, या क्या है? साफ ज़ाहिर है कानूनी तौर के ऊपर हर चीज़ को जांचा जाता है, एविडेंस के लिए भी चीज़ों को देखा जाता है। तो तमाम जांच पड़ताल के बाद मामला इस नतीजे पर पहुंचा। पंजाब फोरेंसिक लैब ने कहा कि यस, ये सुहेल अफरीदी, बिल्कुल यही सुहेल अफरीदी है। और यही फिर हुआ क्या, जब सुहेल अफरीदी ने को आइडिया अदराक हो गया, अब उसका बचना नामुमकिन हो गया या मुश्किल हो गया है। अब पंजाब फोरेंसिक लैब का रिपोर्ट भी आ गया, अब नाकाबिल तरदीद एविडेंसेस भी आ गए। तो उसको पता है कि सज़ा होनी है, और ऑलरेडी इसमें जिनको सजाएं हुई हैं वो नायल हुए हैं, जेलें काट रहे हैं, उम्र कैद सजाएं की सजाएं हुई हैं। तो सुहेल अफरीदी साहब ने क्या किया, अपने तौर के ऊपर इन्होंने कबीना का इजलास बुलाया। ठीक है, गौर से सुनते हैं पूरी कहानी। कबीना का इजलास बुलाया, अब खुद भी उसमें इन्वॉल्व थे 9 मई के हमलों में, कबीना के भी कुछ बासर लोग इन्वॉल्व होंगे। तो कबीना का इजलास बुलाया जाता है और कहा जाता है कि क्यों ना हम ये 9 मई के केसेस जो है वो वापस ले लें। तो यूँ रेडियो पाकिस्तान पर हमला या पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा में जो 9 मई से मुतल्लिक केसेस मुख्तलिफ अदलिया में मुख्तलिफ उसमें ज़ेर समात थे, उनको वापस लेने का फैसला कर लिया जाता है। कबीना ने फैसला दे दिया और यूं ये केस वापस लेने की अटेम्प्ट करते हैं। लेकिन उनके इस फैसले को कबीना का, ये जो खैबर पख्तूनख्वा की जो सुहेल अफरीदी की सरबराही में जो कबीना बैठी, उसका ये जो फैसला था कि 9 मई के केसेस वापस लिए जाएं, इस कबीना के फैसले को रेडियो पाकिस्तान पेशावर ने वफाकी आईनी अदालत में चैलेंज कर दिया और कहा कि ये कबीना का फैसला है, आप कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो, आप बताओ कि क्या कबीना ऐसा फैसला कर सकती है, नहीं कर सकती। तो यूं आज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में ये मामला चला। मार्च में गालिबन इस पर जो अदालत ने समाअत की, और उसमें जस्टिस बाकर नजवी और जस्टिस सैयद अरशद हुसैन शाह जो हैं वो उस बेंच के मेंबर थे, उन पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच था। और समाअत की एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को सुना, तो उसने कहा कि ये चीज़ें हैं, और रेडियो पाकिस्तान की उस अपील में वो तमाम हक़ाइक़, तमाम फैक्ट्स बताए गए कि कबीना ने कब फैसला किया, क्यों कर किया, किस तरीके से किया, और वो उसके सारा कुछ अदालत में पेश किया गया। तो अदालत ने जो है वो फैसला देते हुए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को एक तो नोटिस जारी कर दिया।
اب اس پہ بھی کچھ یوٹیوبر اعتراض کر رہے ہیں، وہ بھی آتے ہیں، نوٹس جاری کر دیا، جواب طلب کیا اور خیبر پختونخوا حکومت کو روک دیا کہ یہ کیس واپس لینے سے، اور کابینہ کے جو اختیار ہے اس پر بھی سوالہ نشان اٹھائے، اور یہ کہا کہ کابینہ کے اندر تو وہ لوگ بھی ملوث ہیں جو یہاں پر موجود ہیں، یعنی کہ 9 مئی میں ملوث ہیں، اور باثر ملزمان کی جانب سے کیسز پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی ہے، اور کابینہ کس طریقے سے یہ فیصلے کر سکتی ہے، اور یہ ساری چیزیں تھی، اور عدالت کی جانب سے بہت زیادہ تحفظات کا بھی اظہار کیا گیا، اور یوں خیبر پختونخوا کی حکومت کیا یہ جو فیصلہ تھا، کابینہ کا یہ جو فیصلہ تھا، اس کے خلاف وفاقی آئینی عدالت کا فیصلہ آ گیا، اور وفاقی آئینی عدالت نے برملا کہا کہ یہ نہیں روکا جا سکتا، یعنی کہ واپس نہیں لیے جا سکتے کیسز، اور یوں جہاں پہ جو سماعت ہے وہ ویسے چلے، اور نوٹسز بھی جاری کیے ہیں، ابھی اس کے اندر سماعت بھی ہونی ہے، لیکن اس پر جواب طلب تو کیا گیا ہے، لیکن یہ سب سے اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ اور اس میں اب آپ کو بتاتا ہوں چند یوٹیوبرز جو یہ اعتراض داغ رہے ہیں کہ جی پہلی سماعت، یعنی کہ سماعت ہوئی، اس میں نوٹسز نہیں ہوئے، اور دوسرے فریق کو سنے بغیر کس طریقے سے کابینہ کا فیصلہ جو ہے وہ وفاقی آئینی عدالت اڑا سکتی تھی۔ ان دوستوں سے یہ گزارش ہے، یہ دیکھیں اسٹے ایک قسم کا دیا ہے نا، اسٹے تو ہمیشہ پہلی سماعت میں ملتا ہے، آپ بھی کورٹس اور عدالتوں کو جانتے ہیں، ہمیشہ پہلی سماعت میں مل جاتا ہے، اور یہ اعتراض کون کر رہے ہیں؟ وہی جن کے یہاں پہ عمر عطا بندیال اور ثاقب نثار جیسے چیف جسٹس صاحبان تھے، کہ پورے پارلیمان نے آئینی ترامیم کی، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی، اور وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ابھی گزٹ آف پاکستان کا حصہ نہیں بنی، ابھی آئین کا حصہ نہیں بنی تھی، بیچ میں ہی تھی، منظوری ہونی تھی صدر سے اور سارا کچھ، تو عمر عطا بندیال اور اس کا بینچ بیٹھا، انہوں نے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے خلاف سٹے دے دیا اور اس کو ہوا میں ہی روک دیا، وہ ابھی ہوا میں تھی، ابھی اس کے ضوابط پورے نہیں ہوئے تھے، تو یہ تو وہ لوگ ہیں۔ اور یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ایک گروپ جو ہے اس نے ایک فریق جو ہے، بلکہ بہت زیادہ فریق تھے، پی ڈی ایم میں جو بعد میں آئے عمران خان کی حکومت کے دوران، اس نے یہاں پہ صدر کے ذریعے ایک ریفرنس دائر کرایا تھا، اور ان کو دوسرے فریق کو بندیال اور یہ سن ہی نہیں رہے تھے، عمران دار ججز صرف عمران دار وکیلوں کو سنا جا رہا تھا، تو انہوں نے احتجاجاً واک آؤٹ کر دیا۔ ہم نے پہلی دفعہ دیکھا کہ کورٹ کے اندر کوئی فریق واک آؤٹ کر جاتا ہے، لیکن ان کو غرض ہی نہ ہوا، انہوں نے پھر بھی سماعت جاری رکھی اور یک طرفہ فیصلہ بھی کر دیا۔ یہ تو وہ ججز تھے نا، اب ان ججز کو ماننے والے، ان ججز کو فالو کرنے والے اب اگر یہ کہیں کہ جی یعنی تقاضے پورے نہیں ہوئے، یہ نہیں ہوا، وہ نہیں ہوا، تو بڑی حیرت ہوتی ہے۔ تو بہرحال 9 مئی کا جو فیصلہ ہے وہ تقریباً آ چکا ہے، اس میں سب سے اہم چیز ہے کہ اب اس سے یہ چیز ثابت ہو گئی کہ سہیل افریدی پر ایک تلوار لٹک رہی ہے، اور سہیل افریدی نائل بھی ہو سکتے ہیں، سی ایم شپ بھی جا سکتی ہے اگر اس کیس کا صحیح معنوں میں فیصلہ ہو، کیونکہ اس کیس میں اتنی جان تو ہے کہ انہوں نے اپنے طور کے اوپر یہ جو میٹر جو ہے کابینہ کا فیصلہ کر کے سہیل افریدی کی جان بخشی کرانے کی کوشش کی۔ تو بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ایک نئے ویڈیو، تب تک اجازت ہے، اللہ حافظ۔